अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैर खैर से होंगे, फिट फाट होंगे, जाओगे खुशबाश होंगे। क्या खूबसूरत और सुहाना मौसम है। अगर आपने कल का व्लॉग देखा होगा तो आप लोगों को याद होगा कि हम कल लेके आए थे चिकन कढ़ाई बनाने के लिए, लेकिन तब जब चिकन वगैरह खरीद लिया, सामान वगैरह खरीद लिया, तब अचानक फ़ोन आया कि भाई दावत आ चुकी है, खाना आ रहा है। इसके वजह से कढ़ाई वाला सारा सीन जो है था वो पोस्टपोन्ड हो गया। निकल पड़े हैं, घर से जा रहे हैं टूवर्ड्स साइड की तरफ, जाके वहाँ पे देखते हैं कि क्या निज़ाम है क्या निज़ाम नहीं है, और जाके तैयारी करते हैं और अपनी कढ़ाई जो कल पेंडिंग रह गई थी वो आज बनाते हैं और उसको एंजॉय करते हैं। और क्या खूबसूरत और शानदार मौसम है, हल्की हल्की सी बूंदाबांदी हो रही है, क्या लाजवाब मौसम है। पहुँचते हैं साइड पे जाके आप लोगों को दिखाते हैं। पहुँच चुके हैं साइड पर, अंदर जाते हैं, अंदर जाके देखते हैं सारा सामान वगैरह की क्या सूरत हाल है। जो चीज़ चाहिए हमें वो हम मंगवाते हैं, बाकी सारा निज़ाम देखते हैं। बारिश की वजह से आज सब कुछ गीला है और बारिश की वजह से कोर्ट फ़िलहाल जो हैं वो बंद पड़े हुए हैं। चलते हैं अंदर जाके सारा निज़ाम वगैरह देखते हैं। बारिश आज सुबह से हो रही है और फुहार जो है सुबह से हो रही है। देखें सारा फर्श हर चीज़ गीली है। चलते हैं अंदर। वाह, यहाँ से क्या आवाज आ रही है? ओ वाह वाह वाह। सलामुअलैकुम, क्या कर रही हो? रोटियां ऑर्डर कर दी। एडवांस ही शुरू कर दिया है? रेडी है। उड़े बाबा, ये क्या हुआ? हमने तो कहा था जाके सारा निज़ाम देखते हैं, आप जाके सारा निज़ाम को सेट वगैरह करते हैं। आपने तो एडवांस ही सारा कुछ क्या नाम है रेडी कर दिया, एडवांस ही सारा करके बैठ गए हैं। इनिया गालियाँ, कल दावत की वजह से हमारा सामान लेट हो गया और आज आपने टाइम ही सारा कुछ कर दिया। एक बार उठाइएगा दोबारा। सामान कल का सारा पड़ा हुआ था ना। किसमें बनाया? काली मिर्च में? काली मिर्च और हरी मिर्च। हाय हाय हाय, स्मेल तो बड़ी मजेदार आ रही है। हम सनी भाई कमाल कर दिए आपने तो। ओए बस हो गया। हो गया? टेस्ट कैसा है? बशर पुत्र खाएगा तो मत। अच्छा चलें, अब रोटियां वगैरह मंगवा लें। चलें अब देखते हैं, रोटियां वगैरह का बंदोबस्त करते हैं, रोटियां वगैरह मंगवाते हैं। किधर है सामान? किधर है? अंदर है तो करना बनता है ना, जरा टेस्ट तो चेक करें कैसा बना है कैसा नहीं बना। बारिश का बहाना है और हमको खाना है। सनी भाई जरा टेस्ट करो। हाय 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 हाय। नहीं थोड़ा सा मसाला डालना। मसाला देखिए, मसाला कैसा? मसाला भी मुकम्मल नहीं हुआ। अभी कच्चा पका है? अभी बस इसमें थोड़ा सा और तड़का लगाना बाकी है। सारा कुछ क्लियर है, मसाला इसका। मुंह में पानी आ रहा है भाई, मुंह में पानी आ रहा है, बहुत ज्यादा पानी आ रहा है मुंह में। मजा आ जाएगा। हाय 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 हाय, बशर पुत्र खीर कर दी थी। अरे भाई फीका भी क्या है? लगेगा, पता लगा। एक उंगली से नहीं पता लगा। नहीं यार, चेक करो जरा, वो वाकई भी क्या है, जरा चेक करो। ओ भाई एक मिनट, ऐसे थोड़ी पता लगना फीका। अच्छा सनी भाई मीठा टेस्ट आ रहा है ये। और नहीं मीठा मजाक तो लावा, चेक करो। नहीं, हरिया मिर्चा ने सारी मिठास मार देनी है। मीठा नहीं ना टेस्ट आ रहा है यार। वही तो खत्म हो गया मसाला, इसके लिए तो तारों रेडी नहीं है। गरम। बारिश का बहाना है, हमको जोरों से भूख लगी है और हमको खाना है। भैया जल्दी करो जरा, मिनट मारो यार, बहुत ढिले हो आप। मिनट मार के मिनट मार के डाली, इसमें मिनट मारो। मिनट लग गया बस। कल थे हमारे पहलवान साहब जिन्होंने खाना बनाना था, लेकिन आज वो लेट हो गया, इसकी वजह से सनी भाई आए हैं। इनको गुस्सा इतना चढ़ा, इन्होंने नाते साथ ही काम शुरू कर दिया, कोई इंतजार नहीं किया किसी का भी। अभी सारे ऑन द वे हैं, अभी सारे आ रहे हैं, इन्होंने नाते साथ इन्होंने कहा ना भाई दबा काम बैठो। सारा कुछ खुद ही कट्टी बट्टी जा रहे हैं, पता नहीं केड़ियां मफ्ता पाई जा रहे हैं। बस आज कह रहे हैं आज खीर कर देनी है हैं। वो कल ना सनी भाई, कल जब लेने लगे ना इसको, तो धनिया लेना था तो पहलवान साहब कहते पुदीना ले लो। मैं कहा वेरी गुड, पुदीने वाली कढ़ाई खिलाने का उनका मूड था। यानी कि पहलवान साहब उतो ही कैंसिल हो गए कि नहीं बनाने। नहीं वो कल बस दावत की वजह से आ गई,
سامان وغیرہ لیا جیسے ایسی دعوت آ گئی کہ بھائی کھانا لے کے ہم آ رہے ہیں مان لو 5 منٹ پہلے فون کر دیں یہ سامان لے لیں کل کی مرغی تاں فریج پی آ اوپر سے آپ بھی لیٹتے ریڈی ہوتا ہے دسترخوان لگاتے ہیں اور آپ لوگوں کو بھی دکھاتے ہیں اور مزے سے بیٹھ کے کھاتے ہیں منہ میں اس وقت پانی آ رہا ہے بھوک بہت لگی ہوئی ہے اب بھوک برداشت نہیں ہو رہی اندر چلتے ہیں جا کے ہم کہتے ہیں بھائی مہربانی کرو کھانا لگاؤ اور یہ دیکھیں کیا خوبصورت اور شاندار موسم ہے اور کمال کے بادل بنے ہوئے ہیں اور ہوا بڑی پیاری چل رہی ہے اندر چلتے ہیں جا کے ہم کہتے ہیں کہ بھیا مہربانی کریں اس دسترخوان کو لگائیں اب بھوک برداشت نہیں ہو رہی کھانا لگی کتنی دیر ہے کھانے میں یہ دیکھیں روٹیاں آ گئی ہیں اور سالن کدھر گیا ہے سالن نیچے پڑا ہوا ہے بھائی مہربانی کرو جلدی اندر لے جاؤ اور ہائے کھانا لگے گا اسمیل بہت پیاری آ رہی ہے ڈالتے ہیں سب کچھ پیٹ کے اندر مزیدار سا کھانا کھاتے ہیں اور آپ کو ریویوز دیتے ہیں چلیں یہ بٹ کڑھی بنائی ہے سنی بھائی نے اپنے پیارے ہاتھوں سے ٹھیک ہے سب بھائیوں کے لیے اب سب بھائی مل کے کھانا کھانے لگے ہیں آپ بھی بیٹھے جی جی یہ بٹ صاحب ہے جی السلام علیکم رات کے دن آئے ملاقات کے دن آئے کھانا وغیرہ کھا کے فری کب کے ہو چکے ہوئے تھے بیٹھے ہوئے تھے یاروں دوستوں کا شغل لگ رہا تھا ایسا شغل لائف میں ہونا چاہیے اور بڑا مزہ آتا ہے انسان کی جو ٹینشنز ہیں وہ دور ہوتی ہیں کہ بنا بنایا لے کے آنے سے اچھا ہے کہ آپ خود لے کے آئیں خود اس کو پکائیں جو اس دوران شغل لگتا ہے وہ شغل ہی نیکسٹ لیول کا ہوتا ہے کہ ہر بندہ کوئی نہ کوئی مشورہ دے رہا ہوتا ہے کہ اس میں یہ مسئلہ ڈال لو اس میں یہ ڈال لو اور وہ جو شغل سارا لگ رہا ہوتا ہے نا سارا مزہ اس چیز کا ہوتا ہے کھانا تو انسان روز کھاتا ہے لیکن جو کھانے کے اندر شغل لگ جائے مزہ ہی اس چیز کا اپنا ہوتا ہے سنی بھائی کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے آج ٹائم نکالا اور انہوں نے اتنا پیارا کھانا بنا کے ہمیں کھلایا کھانا کھا کے مزہ آ گیا کیا ماشاءاللہ کیا کھانا بنا تھا بہت اعلیٰ بہت عمدہ اور بارش صبح کی ہو رہی ہے رکنے کا نام لے رہی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی بھی بارش ہو رہی ہے رات کا 1 بج چکا ہوا ہے اور سننے میں آ رہا ہے کہ راوی بھی فل بٹا فل اور پورا ہفتہ بارشیں ہیں تو تھوڑا خطرے کی گھنٹی بھی ہے بارشیں بھی ہو رہی ہیں اور جو سیلاب وغیرہ اور جو نقصانات ہو رہے ہیں لوگوں کے سننے میں آ رہے ہیں کافی خوفناک خبریں آ رہی ہیں تو اللہ ہی بہتر جانے اب کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا لیکن جو بارش ہے وہ رکنے کا نام نہیں لے رہی صبح سے کن من لگی ہوئی ہے کبھی کن من شروع ہوتی ہے اور کبھی تیز ہو جاتی ہے اللہ بس ہمیں اپنی حفظ و ایمان میں رکھے اپنی حفاظت میں رکھے بہت خوشگوار ہوا ہے بارش رکتی ہے اس کے بعد جو ٹھنڈی ہوا چلتی ہے کیا بات ہے ایسا لگتا ہے اس کے سردیوں کی آمد ہے دیکھتے دیکھتے بارش کی کریاں جو ہے پھر تیز ہونا شروع ہو گئی ہیں اس میں ڈر بھی لگتا ہے کہ بارش ہو رہی ہے پورا ہفتہ بارشیں چلنی ہیں ان لوگوں کا سوچ کے بہت افسوس ہوتا ہے جو لوگ جھگیوں میں رہتے ہیں کہ صبح سے بارش ہو رہی ہے اور پورا ہفتہ ہی بارشیں چلنی ہیں ان لوگوں کے جو حال ہیں اللہ رحم کرے ان پہ اس وقت کس حال میں ہوں گے ہم لوگ ویسے اگر بائک پہ کہیں سفر کر رہے ہوں گیلے ہو جائیں تو ہم لوگ بہت آوازار ہوتے ہیں ان لوگوں کا کیا کہ جو صبح سے ہی اس بارش کے نیچے ہیں کہ ان کے جو ہر چیز ہی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ان کی جگہ جگہ سے پانی اندر آ رہا ہوگا اللہ ان سب کو اپنی زبان میں رکھے اپنی رحمت کے سائے کے تلے رکھے لیکن ناظرین دے اجازت انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کو کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ویڈیو کو لائک کریں پیارا سا کمنٹ کریں دوستوں کو شیئر کریں چینل سبسکرائب کریں اللہ حافظ